बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। 28 मई और दिन है आज जुमेरात का दिन है। ताज़ा तरीन खबरें, इत्तलात और तबसरे, पाकिस्तान के हालात वाक़यात और सियासी सूरत हाल का लेते हैं जायज़ा। ईद का दूसरा दिन भी बहुत बहुत मुबारक हो। उम्मीद है कि आप तंदुरुस्त होंगे और ज़्यादा गोश्त नहीं खाया होगा और ज़्यादा बदहज़मी भी नहीं हुई होगी। तो इसलिए अब भी मैं कहूँगा कि ज़्यादा गोश्त नहीं खाना, बहुत कम खाना है, ज़्यादा से ज़्यादा तक़सीम करना है, फ्रिज में नहीं रखना, फ्रीज़र में नहीं रखना, इसी में ही जो है वो भलाई है सबकी। तो इसके साथ चूँकि मौसम भी बहुत गर्म है, ख़ास तौर पे पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ। पाकिस्तान में बहुत गर्मी है, बहुत ज़्यादा गर्मी है और गर्मी में वैसे भी अगर आप चीज़ें फ्रिज में भी इवन ख़राब हो जाती हैं, जो टेम्परेचर है फ्रिज और फ्रीज़र में, तो इसलिए उससे इज्तनाब करें। तो बहरहाल खबरों की तरफ आते हैं। क्योंकि खबरें जो हैं वो रुकती नहीं हैं। गोश्त तो बासी, जैसे गोश्त बासी हो जाता है, ऐसे खबर भी बासी हो जाती है। तो खबर को बासी नहीं होने देना चाहिए, ताज़ा ताज़ा खबरें आप तक पहुंचानी चाहिए। सबसे पहले इम्पॉर्टेंट है पाकिस्तान की दाखिली सियासत की तरफ बाद में आते हैं, लेकिन जो मैं आपको खबर शेयर करना चाह रहा हूँ वो पाकिस्तान की दाखिली सियासत से उसका गहरा ताल्लुक है। ईरान अमरीका जंग, और ये जंग एक तवील अरसे से जंग बंदी हुई हुई है और पहले घुमसान की लड़ाई हुई, अब जंग बंदी है। और जंग बंदी के दौरान एक मुआहदे करने की कोशिश की जा रही थी, ईरान को राज़ी करने की कोशिश की जा रही थी और ये जिम्मेदारी दी गई थी हमारे फील्ड मार्शल जनाब जन आसिम मुनीर साहब को। तो उसमें अभी तक कामयाबी नहीं हुई, लेकिन ईद के दूसरे दिन यानी कि आज 28 तारीख को एक दूसरे पर हमले किए गए हैं। अमेरिकी फ़ौज ने 5 ईरानी ड्रोन्स तबाह करने का दावा किया। छठे ड्रोन की लॉन्चिंग को रोक दिया गया। ये अमेरिकी फ़ौज के सेंट्रल कमांड ने कहा और उन्होंने कहा कि जी ईरान की तरफ से जो है वो ये काम किया गया है। कुवैत की तरफ ईरान ने फिर कुवैत की तरफ बैलिस्टिक मिसाइल दागे हैं और कुवैती फोर्सेस ने उसको कहा गया है कि जी तबाह कर दिया है। तो कुवैत में चूंकि अमेरिकी फ़ौजी अड्डा है, इसलिए पहले बंदर अब्बास, ईरान बंदर अब्बास जो है वहाँ पे हमले किए गए अमेरिका की तरफ से, और फिर उसका जवाबी कार्रवाई ईरान ने की कुवैत अमेरिकी फ़ौजी अड्डे पे। ईरानी पासदारान इनकलाब ने अमेरिकी हमलों के जवाब में अमेरिकी फ़ौजी अड्डे पर मिसाइल हमलों की वीडियो भी जारी कर दी और ये इसलिए किया गया कि एक जहाज़ गुजरना चाह रहा था आबना हुर्मुज़ से, अमेरिकी जहाज़, उस पर ईरान ने फायरिंग की और उस जहाज़ को पसपा होने पर मजबूर किया गया और वो कोशिश नाकाम हुई और जो जहाज़ जो है वो अमेरिकी जहाज़ फिर वो वापस चला गया। और ये रूसी खबर रूसी न्यूज़ एजेंसी ने इसको खबर को बताया है, नशर किया है, और जिसके जवाब में अमेरिकी हमलों के सबसे पहले जी ईरान के साथ जो मुआहिदा है वो नहीं हो पा रहा, और ये अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा का बयान आया और जिसके जवाब में फिर अमेरिका ने ईरान में फ़ौजी तनसीब पर हमले और मुतादिद ड्रोन गिराए, ये अमेरिका की तरफ से बताया गया। तो ये झड़प इसलिए झड़पें हो रही हैं कि आबना हुर्मुज़ पे मुकम्मल कंट्रोल है ईरान का, और फिर ईरान और ओमान मिलकर जॉइंटली इस पे एक सिस्टम बना रहे हैं ताकि जो जहाज़ आबना हुर्मुज़ से गुजरेगा उससे टैक्स लिया जाएगा, टोल टैक्स लिया जाएगा और उससे उस बहरी गुजरगाह का मुआवजा लिया जाएगा। और अमेरिका ये नहीं चाहता, और अमेरिका चाहता है कि ओमान जो है वो इस मामले में ना आए, और अब सदर ट्रंप ने ओमान को भी धमकी दी है कि हम आप पर भी हमले करेंगे और आप अगर बाज ना आए और ईरान के साथ रहे तो फिर आपको भी सबक सिखाएंगे। इस तरीके से ये मामला अभी तक जूं का तूं है। ईरान अमेरिका जंग जो है वो बदस्तूर अभी तक अटकी हुई है। अमेरिका को अलबत्ता अभी तक चूंकि सपोर्ट हासिल नहीं है यूरोप की, नेटो की, बड़े बड़े ममालिक की, और फिर ईरान के साथ चाइना और रशिया डट कर खड़ा है, और पाकिस्तान जो है वो इस वक्त सहूलतकारी का किरदार अदा कर रहा है। हमारे पाकिस्तानी हुक्मरान जो हैं वो सहूलतकार बने हुए हैं और उनको भी कोई कामयाबी हासिल नहीं हुई। तो ये लेटेस्ट पिछले 24 घंटे के अंदर अंदर ईरान पर अमेरिका के हमले, अमेरिका के ईरान पर अमेरिका के हमले, फिर ईरान ने जवाबी हमले किए कुवैती फ़ौजी अड्डों पर, और इस तरीके से वीडियोस भी जारी कर दी गई और दोनों की तरफ से
اور پھر ایک دوسرے کے حملوں کو ناکام بنانے کا بھی دعویٰ کیا گیا. تو یہ سٹیٹس ابھی تک برقرار ہے. لہٰذا ان حالات میں کیا ہو رہا ہے؟ ان حالات میں پاکستان کہاں کھڑا ہے؟ اب اصل سوال یہ ہے کہ پاکستان کہاں کھڑا ہے. پاکستان جناب ہمارے حکمران جو ہیں وہ درمیان میں اٹکے ہوئے ہیں، اور ان کو نہ ادھر کے نہ ادھر کے. اور اب جو اگلی اطلاع آنے والی ہے، اگلی اطلاع بہت جلد آئے گی، کیونکہ لاسٹ ٹائم بھی جو صدر ٹرمپ کی گفتگو سامنے آئی اس میں انہوں نے بڑی تعریف کی شہباز شریف صاحب کی اور فیلڈ مارشل کی، دوبارہ تعریف کی ہے. لیکن یہ آپ کو بتا دوں کہ بڑی تعریف کی، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس تعریف کے بدلے میں ابھی بھی کیا ڈیمانڈ کی جا رہی ہے. اور ڈیمانڈ ایک ہی کی جا رہی ہے جناب، اور وہ ہے کہ جناب کسی بھی طریقے سے آپ ابراہم اکارڈ سائن کر لیں. اب یہ ایران امریکہ معاہدہ جو ہے وہ پیچھے رہ گیا ہے، اس کو اب ایک سائڈ پہ رکھ دیں آپ، کہ ایران امریکہ معاہدہ اور پاکستان ثالثی کرے گا، نہیں، وہ ایک سائڈ پہ رکھ دیں. اب صدر ٹرمپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ آئیں اور آ کر ابراہیم اکارڈ سائن کریں اور اسرائیل کو تسلیم کریں. اسلام آباد میں اسرائیل کا سفارت خانہ ہو، اسرائیل کے سفیر اسلام آباد میں موجود ہوں، اور ادھر امریکہ کا سفارت خانہ بھی ہے، انڈیا کا سفارت خانہ بھی ہے. تو آپس میں ہم گپ شپ بھی لگاتے رہا کریں گے اور جو کچھ کرنا ہے وہ کرتے رہا کریں گے. اس لیے یہ سچویشن جو ہے وہ معاملہ جو ہے وہ اس طرف جا رہے ہیں. تو اب اگلا جو پیغام آنے والا ہے وہ بہت دلچسپ ہے جی. وہ پیغام یہ آنے والا ہے کہ یا تو تسلیم کریں یا پھر آپ تیار ہو جائیں. اس کے لیے اگلا پیغام جو ہے وہ سائفر آ چکا ہے، اوپنلی ڈسکشن ہو چکی ہے، وائٹ ہاؤس میں کھانا کھلایا جا چکا ہے، پیمپرنگ ہو چکی ہے. اب امریکہ کسی وقت بھی صدر ٹرمپ جو ہے وہ یو ٹرن لیں گے اور کہیں گے جناب آئیں اور آ کر یہ کام کریں. اب اگلی خبر ہے جی، اور اس میں ایک اور بات آپ کو بتاتے ہیں، وہ ہے خاص طور پہ صدر ٹرمپ جو ہے وہ عید الاضحیٰ پہ بار بار بچ گئے، قربانی سے بال بچ گئے. بڑی دلچسپ سٹوری ہے، اور ویسے تو لائٹ سی سٹوری ہے، لیکن آپ سے شیئر کرنا ضروری ہے کیونکہ ہر وقت سنجیدہ نوعیت کی خبریں جو ہیں وہ بھی اچھی نہیں ہوتی. تو ہوا یہ ہے کہ ایک براؤن بھینسا تھا، گورا بھینسا جسے کہتے ہیں، بنگلہ دیش میں، اور 700 کلو اس کا وزن تھا. بڑا خوبصورت تھا، اور خوبصورت ہے بلکہ بہت ہی خوبصورت. اور اس کو یہ نایاب سفید بھینسا اس کو کہا جاتا ہے. تو یہ بنگلہ دیش میں تھا، اور اس کا نام انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ رکھا ہوا تھا، اور ڈونلڈ ٹرمپ اس کا نام رکھا ہوا تھا. بنگلہ دیش میں یہ ایک خرید لیا مسلم بھائی نے، اور انہوں نے کہا کہ اس کی قربانی میں کروں گا، اور وہ پوری دنیا میں وائرل ہو گیا، اور اس کی ویڈیوز بننے شروع ہو گئے. اور جب ویڈیوز بننے شروع ہو گئے تو پورے بنگلہ دیش میں یہ دھوم مچ گئی، بلکہ انڈیا میں بھی دھوم مچ گئی کہ آج کل جو ہے وہ عید پہ ڈونلڈ ٹرمپ کو قربان کیا جائے گا، یعنی کہ بھینسے کو. اس کا مسئلہ لا اینڈ آرڈر کی طرف چلا گیا، اور پھر بنگلہ دیش کی وزارت داخلہ نے اس کی قربانی کو روک لیا کہ اسے قربان نہ کیا جائے. اور پھر گورنمنٹ آف بنگلہ دیش کی وزارت داخلہ نے اس کو خرید لیا، اور جس نے خریدا تھا، جس شہری نے، اور اس کو واپس پیسے کیے گئے، اور اس طریقے سے اسے کہا کہ آپ قربانی اور کر لیں. اور اس 700 کلو گرام وزنی اس بھینسے کو، سفید اور بھینسے کو جی داخل کر دیا گیا، اور اس کو لے جایا گیا ہے چڑیا گھر، اور وہاں پہ اب اس کو رکھا جائے گا، اور وہاں پہ اس کو ایک ماڈل کے طور پہ، ایک پالتو جانور کے طور پہ وہاں پہ اس کو شفٹ کر دیا گیا ہے. اور اس طریقے سے جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ بچ گئے ہیں بال اس قربانی سے. تو بنگلہ دیشی وزیر داخلہ صلاح الدین نے یہ حکم دیا تھا کہ اس کو واپس کریں اور چڑیا گھر اس کو منتقل کر دیا جائے، لہٰذا اس کو چڑیا گھر منتقل کر دیا گیا ہے. اس طریقے سے ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ بچ گئے ہیں بال، یعنی کہ بھینسا جو ہے وہ بال بچ گیا ہے. تو یہ صورتحال ہے جناب، سچویشن. اب اگلی خبر ہے، ذرا پاکستان کی طرف بھی چلتے ہیں تاکہ آپ کو اندازہ ہو سکے کہ کیا صورتحال چل رہی ہے. تو
ट्रंप हो गया जनाब। आगे है कुर्बानी, क्योंकि गुर्बत, महंगाई, बेरोजगारी, ये कहा गया गवर्नमेंट की तरफ से कि जनाब इस साल बड़ी कुर्बानी की गई है और लोगों की कुव्वत खरीद बहुत ज़्यादा है। ये दावा किया गया, क्योंकि ये हर साल कोई ना कोई इवेंट होता है तो हुकूमत ये काम करती है। लेकिन मेरे पास जो अदाद शुमार हैं वो आपके साथ मैं शेयर करता चलूँ कि इस साल कुर्बानी जो है वो कम हुई है। पिछले 4 सालों में 2022, 23, 24, 25, 26, बल्कि 5 सालों में सबसे ज़्यादा कुर्बानी जो हुई वो साल 2022 में हुई। इमरान खान साहब के ज़माने में उस वक्त 1 करोड़ जानवर खरीदा गया था। 1 करोड़ जानवरों की कुर्बानी हुई थी और उसके बाद ये कुर्बानी के जानवरों की तादाद मुसलसल कम होती जा रही है। हालांकि हमारी आबादी बढ़ती जा रही है और कुर्बानी में इजाफा होना चाहिए था, लेकिन कुर्बानी के जानवरों की तादाद कम होती जा रही है। और इस साल जो है सरकारी अदाद शुमार के मुताबिक 72 लाख जानवर जो है वो कुर्बान किया गया है। छोटा बड़ा जानवर कुर्बान किया गया 72 लाख। तो तकरीबन 28 लाख जानवरों की कमी आई है, यानी कि 28 लाख खानदान जो हैं वो कुर्बानी के इस्तात से निकल गए, यानी कि उनके पास पैसे नहीं हैं कि वो कुर्बानी कर सकें। ये वार्निंग, अलार्मिंग सिचुएशन है उन हुक्मरानों के लिए जो समझते हैं कि पाकिस्तान में सब अच्छा है और ये जो रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद ये जो गुल खिलाए गए, ये उसकी वजह से ये सारा कुछ हो रहा है और ये मामलात हो रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि उसकी रीज़न ये है कि इस पिछले ईरान अमेरिका जंग जब स्टार्ट हुई, इस दौरान जो हमारे पेट्रोल की कीमतें, डीजल की कीमतें, गैस की कीमतें, मट्टी के तेल की कीमतें, बिजली की कीमतें, ये कई गुना बढ़ा दी गई हैं, ऑलमोस्ट डबल हो गई हैं, 100 गुना इजाफा कर दिया गया है। और इस वक्त भी 400 रुपये फी लीटर, 400 रुपये से ज़्यादा है डीजल और पेट्रोल की कीमत, 405-7 रुपये पर लीटर इस वक्त सेल हो रहा है। और यही हाल बिजली का है। और क्योंकि आवाम के पास वो जो है पैसे बिल्कुल नहीं हैं और सूरत हाल जो है ये है कि पाकिस्तानी मईशत में जो तशवीशनाक सूरत हाल है, बिजली और गैस का मजमूई गर्दिशी कर्जा 5,100 अरब रुपए तक पहुंच गया है। 5,100 अरब, जो गुज़श्ता बरस 3,500 अरब था, यानी पिछले साल 3,500 अरब था और अब वो हो चुका है 5,100 अरब, यानी कि 1,600 अरब, 1,600 अरब रुपए का उसमें इजाफा हो गया है। और महंगाई दोबारा डबल फिगर में दाखिल चली गई है। और ये कहाँ पे कहा गया, ये सरकारी रिपोर्ट है, ये प्राइवेट रिपोर्ट नहीं है, अपोजिशन की रिपोर्ट नहीं है, सरकारी रिपोर्ट है। कायमा कमेटी बराए वजारत ख़जाना को ये ब्रीफिंग दी गई है और ये कौन, हुकूमत पाकिस्तान और वजारत ख़जाना ने यह ब्रीफिंग दी है कि हमारे यहाँ हालात ये है। इसके साथ साथ जी एक उसकी ये सब के सब फिर ये कहते हैं कि हम खौफजदा नहीं है। असल प्रॉब्लम यही है कि डर इसी वजह से है कि इन्होंने पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के अवाम के लिए कुछ भी नहीं किया और उल्टा ये कि ये सदर ट्रंप की खुशनुदी हासिल करते करते यहाँ तक पहुँच चुके हैं कि अब वो इनको बंद गली की तरफ लाकर उसने खड़ा कर दिया है और इनको शायद समझ नहीं आ रही कि ये क्या करें। आखिरी अगली खबर है जी, वो ये है कि मरियम नवाज साहबा जी, क्योंकि वो गले का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करती हैं और अपने मुखालफिन, बल्कि हर किसी को मुखालिफ समझती हैं सिवाय अपने आप के, और उनको टिका के समझती हैं। तो टिका के समझती हैं जी अपने आप मुखालफिन को बुरा। तो उन्हें अचानक हॉस्पिटल दाखिल किया गया और पहले तो इस बात को मख्फी रखा गया कि उनको हॉस्पिटलाइज किया गया है। मेडिकल सिटी अस्पताल, शरीफ मेडिकल सिटी में उनको ले जाया गया और वहाँ पे मेजर सर्जरी की इत्तलाआत आई और अस्पताल से जो है वो मुकम्मल तौर पर वहाँ पे सिक्योरिटी का बंदोबस्त किया गया था, क्योंकि हॉस्पिटल भी उन्हीं का अपना है। और उसके बाद फिर अब जो ऑफिशियली जो है, जब ये सारी खबर बाहर आई, उमर दराज गोंदल साहब इसको खबर को लेके आए मंदिर आम पे और उन्होंने बताया कि इस तरीके से ये इमरजेंसी में सारा कुछ हुआ है, सर्जरी हुई है, ऑपरेशन हुआ है और ईद के दिन या शायद ईद से
عید سے ایک دن پہلے یہ سارا کام کیا گیا ہے، اور اسی لیے شاید مریم صاحبہ کی کوئی ویڈیو نظر نہیں آ رہی تھی کچھ دنوں سے، تو اس کے نتیجے میں پھر اب مریم اورنگزیب صاحبہ نے اس بارے میں اطلاع دے دی ہے، آفیشلی مان گئے ہیں کہ معاملات جو ہیں وہ کس طرف جا رہے ہیں۔ تو صورتحال بڑی کلیئر ہے کہ ان کی رکھا گیا تھا، لیکن مریم اورنگزیب صاحب نے بتایا کہ ان کو ہاسپٹل لے جایا گیا تھا اور ایمرجنسی میں ان کا ٹریٹمنٹ کیا گیا ہے، آپریشن ہوا ہے، سرجری ہوئی ہے، پھر ان کو گھر منتقل کر دیا گیا ہے، اور اس لیے معاملات جو ہیں وہ اب اس طرف جا رہے ہیں۔ تو یہ صورتحال ہے، تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ اگلی خبر ہے جی کلبھوشن یادیو کی۔ کلبھوشن یادیو کا جب معاملہ آیا تو ان کو جب گرفتار کیا گیا، ان کو سزائیں ہوئی، تو پاکستان میں قانون نہیں تھے اس طرح کے قیدیوں کو ڈیل کرنے کے لیے، اور ظاہر ہے جو ایک قیدی تھا، جو قیدی کے تمام پہلے سے موجود ہیں قوانین، کیونکہ انٹرنیشنل کورٹ میں چلا گیا تھا انڈیا، اور وہاں سے کچھ ڈائریکشنز آ گئی تھیں، اس لیے کلبھوشن یادیو کو سامنے رکھتے ہوئے کچھ ہم نے ایک نئے قانون بنائے تھے، اور باقاعدہ طور پر پارلیمنٹ سے قانون سازی کی گئی تھی کلبھوشن کے لیے، اور وہ تمام حقوق، وہ تمام سہولتیں جو کلبھوشن کو دینے کے لیے قانون سازی کی گئی تھی وہ موجود ہے قانون، لیکن وہ کلبھوشن کو تو رعایتیں مل رہی ہیں، عمران خان کو، بشرا بی بی کو، شاہ محمود قریشی کو، میاں محمود رشید، اعجاز چودھری، عمر سرفراز، عالیہ حمزہ، ڈاکٹر یاسمین راشد، ایمان مزاری، ماہرنگ بلوچ، صنم جاوید، فلک جاوید، ان کو میسر نہیں ہے، اور وہ تمام حسان نیازی اور وہ تمام جو سیاسی قیدی ہیں، سیاسی رہنما ہیں، جو فوج کی تحویل میں ہیں، جو فوجی عدالتوں سے غیر قانونی سزاؤں کے نتیجے میں ہیں، ان کو ابھی تک وہ سہولتیں میسر نہیں ہیں، جو سہولتیں پاکستان میں جاسوسی کرنے والے کو، پاکستان میں دہشت گردی پھیلانے والے کو، پاکستان میں قتل و غارت کرنے والے کو میسر ہیں، اس قیدی کو تو میسر ہیں، لیکن پاکستان کے جو سابق وزیر اعظم ہیں، پاکستان کے جو شہری ہیں، پاکستان کے جو سیاسی کارکنان ہیں، رہنما ہیں، ان کو میسر نہیں ہے۔ یہ صورتحال اس وقت ہے جی عملاً۔ تو عید کے موقع پر بھی ان کو کوئی شرم نہیں آئی، کوئی حیا نہیں آئی، عید نماز پڑھنے پر پابندی، عید کے موقع پہ نئے کپڑے پہننے پر پابندی، اور عید کے موقع پر باہر ملاقاتوں پہ پابندی، اور عزیز و اقارب سے بھی ملاقاتوں پر پابندی، یہ سب کچھ کیا گیا ہے۔ تو فی الوقت اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ، باقی خبر انشاءاللہ اگلے